बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। J1 न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। ईरान के साबिक रहबर आला आयतुल्लाह अली खामनाई शहीद की 7 रोज़ा आखिरी रस्मात का आगाज़ इनकी रहलत की 125 दिन बाद शुरू हो गया है। इनकी आखिरी रस्मात ईरान और इराक के मुख्तलिफ शहरों में मजहबी तरीके से अदा की जाएंगी। इनकी तदफीन इब्तिदा में मार्च में होना थी, लेकिन अमेरिका और इसराइल की ईरान के साथ जंग तवील होने के बायस इसे मौखर कर दिया गया था। 86 साला आयतुल्लाह अली खामनाई 28 फरवरी को जंग के पहले दिन अपने रिहायशी कंपाउंड पर अमेरिका और इसराइल के मुश्तरका फ़िज़ाई हमले में अपने कई अहल खाना के साथ हलाक हो गए थे। आयतुल्लाह अली खामनाई ने 1989 में ईरान की क़यादत संभाली। जब आयतुल्लाह खामनाई का इंतकाल हुआ, आयतुल्लाह खामनाई ने एक दहाई कबल इस्लामी इनकलाब की क़यादत की थी, जिसने पहलवी बादशाहत का खात्मा किया और वो ईरान के पहले सुप्रीम लीडर बने थे। 4 और 5 जुलाई को तेहरान में अवामी जनाजे की तकरीबात मुनक़िद होंगी। आयतुल्लाह अली खामनाई और इनके कई अहल खाना के ताबूत मस्जिद कबीर में अवाम की आखिरी दीदार के लिए रखे जाएंगे। 6 और 7 जुलाई को जनाजे की जलूस तेहरान के मुख्तलिफ इलाकों से गुजरेंगे, जिसके बाद इन्हें तेहरान से तकरीबन 120 किलोमीटर जनूब में वाक़िया शहर कम ले जाया जाएगा। 8 जुलाई को ईरानी और इराकी हुकाम के मुताबिक नजफ इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर सरकारी इस्तकबालिया होगा, जिसके बाद इराक के शहरों नजफ और करबला में अवामी जुलूस निकाले जाएंगे। इसके बाद मैयत को दोबारा ईरान लाया जाएगा, जहाँ 9 जुलाई को मशहद में वाक़िया रोज़ा इमाम रज़ा में तदफीन की जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ईरान के साबिक सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई शहीद के जनाजा में शिरकत के लिए तेहरान रवाना। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के एक आला सतही वफ़द के हमरा नमाज जनाजा में शिरकत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ अपने एक रोज़ा दौरा ईरान के लिए इस्लामाबाद से रवाना हो गए हैं। वज़ीर-ए-आज़म के साथ स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक, नायब वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद इसाक डार, वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारर, पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी, पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी जनरल नईर हुसैन बुखारी और वज़ीर आला सिंध सईद मुराद अली शाह रवाना हुए हैं। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ तेहरान में ईरान के मरहूम सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई की आखिरी रस्मात में शिरकत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तानी अवाम और हुकूमत की जानिब से ईरानी क़यादत और सोगवार ख़ानदानों से दिली ताज़ियत का इजहार करेंगे और गम की इस घड़ी में बरादर ईरानी कौम के साथ पाकिस्तान की मुकम्मल यकजहती का अयादा करेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान की मुस्तक़बिल मंदोब ने इस्लामाबाद मुफ़ाहमती याददाश्त को मजबूत और पुरअज़म सफारतकारी की फतह करार देते हुए कहा है कि ये मुआहिदा अमेरिका और ईरान के दरमियान बातचीत के लिए अब भी एक फ्रेमवर्क फराहम कर रहा है। सिक्योरिटी कौंसिल के हंगामी इजलास से खिताब करते हुए आसिम इफ्तिखार अहमद ने कहा है कि इस्लामाबाद मुफ़ाहमती याददाश्त पाकिस्तान की इस तरीना मौक़िफ़ की अक्कासी करती है कि इलाकाई तनाज़ात सिर्फ सफारतकारी और मुज़ाकरात के ज़रिए ही हल किए जा सकते हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की सालसी की कोशिशों का महरक इलाकाई और आलमी अमन के लिए वाबस्तगी है, जिसका मकसद जाने बचाना, कशीदगी को कम करना और एक पायदार बाहमी फ़ाहम तफ़हीम और हतमी मुआहदे की जानिब ले जाने वाले मुनज़्ज़म मुज़ाकरात के लिए रास्ता हमवार करना है। अमरीकी महकमा खारजा ने कहा है कि अमेरिका दहशतगर्द हमलों के खिलाफ पाकिस्तान की अपने दिफा के हक़ की हमायत करता है। पाकिस्तान और पड़ोसी मुल्क अफगानिस्तान के दरमियान कशीदगी बरकरार है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान हालिया शदीद कशीदगी का बाकायदा आगाज़ 26 फरवरी 2026 को हुआ, जब अफगान फोर्सेस ने पाकिस्तान पर सरहद पार से हमले किए। अमरीकी महकमा खारजा ने अपने बयान में मज़ीद कहा है कि पाकिस्तानी अवाम ने दहशतगर्दों के हाथों बहुत मसाइब झेले हैं। पाकिस्तान वाशिंगटन का एक अहम गैर इत्तेहादी है। सदर डोनाल्ड ट्रंप के व्हाइट हाउस वापसी के बाद से वाशिंगटन और इस्लामाबाद के ताल्लुकात में बेहतरी आई है। अफगानिस्तान भारतीय यमन पर ऐसे अस्करियत पसंदों को पनाह देता है जो पाकिस्तान में हमलों की मनसूबाबंदी के जिम्मेदार हैं। इस समय पाकिस्तान ने बैनुल-अक़वामी सतह पर शवाहिद भी पेश किए हैं। दुनिया का अगला सबसे बड़ा कत्लेआम भारत में होने का खदशा जाहिर कर दिया गया। मीडिया इन्फ्लुएंसर्स के साथ आला सिक्योरिटी अहदेदार की भारत के मौजू पर अहम नशिस्त हुई। भारत अपने अंदरूनी मसाइल से तवज्जो हटाने के लिए पूरे खित्ते बिलखसूस पाकिस्तान में अदम इस्तेहकाम फैलाने पर लगा हुआ है। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि भारतीय क़यादत ज़मीनी हक़ाइक़ तस्लीम करने से गुरेज़ा है। भारत एक हिंदुत्व ज़दा नाकाम रियासत है, ताहम इसे अपने आप को बड़ा दिखाने की आदत हो चुकी है। भारतीय रियासत की नाकामी की वजूहात बढ़ती हुई अदम बर्दाश्त और मजहबी शिद्दत पसंदी है। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक अखंड भारत का गैर हकीकी ख्वाब इसके तोसी पसंदाना अज़ाइम की अक्कासी करता है। हिंदुत्व नज़रिया ने भारत के स्कूलर चेहरे को मसख़ कर दिया। भारत की फौज बीजेपी की मुतशद्दिद और मजहबी सियासत की नज़र हो चुकी है।
پی ٹی آئی نے 27 جولائی 2026 کو آزاد جموں کشمیر الیکشن میں حصہ نہ لینے کا اعلان۔ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف بیرسٹر گوہر نے آزاد جموں کشمیر الیکشن کا بائیکاٹ کرنے پر اپنا موقف پیش کر دیا۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر جاری بیان میں بیرسٹر گوہر نے لکھا کہ پی ٹی آئی نے 27 جولائی 2026 کو آزاد جموں کشمیر الیکشن میں حصہ نہ لینے کا اعلان کیا ہے۔ پارٹی قیادت اور اتحادیوں سے مشاورت کے بعد فیصلہ کیا گیا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا پارٹی کے مطابق موجودہ حالات اور عوامی جذبات مد نظر رکھتے ہوئے بائیکاٹ کیا گیا۔ موجودہ حالات آزادانہ، منصفانہ اور شفاف الیکشن کے تقاضوں سے مطابقت نہیں رکھتے ہیں، اس لیے ہم نے آزاد کشمیر کے انتخابات کا بائیکاٹ کیا ہے۔ غزہ کی پٹی پر اسرائیلی فوج کے وحشیانہ حملوں کو 1000 دن مکمل ہو گئے ہیں، تاہم اب بھی حملے کا سلسلہ جاری ہے۔ 7 اکتوبر 2027 سے شروع ہونے والی اس بدترین اسرائیلی جارحیت نے پوری غزہ پٹی کو ملبے کا ڈھیر بنا دیا ہے۔ اسرائیل نے محصور پٹی پر اپنی فوجی کنٹرول مزید سخت کر دیا ہے۔ عالمی سطح پر جنگ بندی کے مطالبات کے باوجود اسرائیل کی جانب سے مسلسل خلاف ورزیاں اور حملے جاری ہیں۔ دوسری جانب مقبوضہ مغربی کنارے میں بھی فلسطینیوں کے خلاف اسرائیلی کارروائیوں میں تیزی آئی ہے۔ تازہ ترین واقعے میں اسرائیلی فورسز نے مغربی کنارے کے شہر جنین کے قریب فلسطینیوں کی ملکیتی اراضی پر بلڈوزر چلا کر زیتون کے 500 درختوں کو جڑ سے اکھاڑ پھینکا ہے۔ بلوچستان کے شہر صوب میں مسافر بس بریک فیل ہونے سے کھائی میں جا گری۔ حادثے میں 24 افراد جاں بحق ہو گئے۔ بس کے بریک فیل ہونے کے باعث حادثہ پیش آیا۔ زخمیوں میں بچے اور خواتین بھی شامل ہیں۔ پولیس کے مطابق صوب کے علاقے داناسر کے علاقے میں بس کھائی میں گر گئی، جس کے نتیجے میں 24 افراد جاں بحق اور 14 زخمی ہو گئے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ بس کے بریک فیل ہونے کے باعث حادثہ پیش آیا۔ زخمیوں میں بچے اور خواتین بھی شامل ہیں۔ زخمیوں کو DHQ اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ریسکیو کام کا کہنا ہے کہ حادثے کا شکار ہونے والی بس کوئٹہ سے پشاور جا رہی تھی۔ سیکرٹری سوشل ویلفیئر بیت المال پنجاب سائرہ عمر نے سیالکوٹ میں صنعت زار دارالامان اور ماڈل چلڈرن ہوم کا دورہ کیا۔ مزید تفصیلات دیکھتے ہیں۔ آج سیالکوٹ میں سیکرٹری سوشل ویلفیئر بیت المال پنجاب سائرہ عمر نے ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر گوجرانوالہ ڈویژن ارشاد وحید کے ہمراہ سیالکوٹ میں صنعت زار دارالامان اور ماڈل چلڈرن ہوم سمیت سوشل ویلفیئر کمپلیکس کے مختلف شعبہ جات کا معائنہ کیا۔ ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر سیالکوٹ محمد شریف گھمن بھی اس موقع پر موجود تھے۔ انہوں نے سوشل ویلفیئر کمپلیکس کی کارکردگی، جاری فلاحی منصوبوں اور مستحق افراد کو فراہم کی جانے والی سہولیات کے بارے میں تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ سیکرٹری سوشل ویلفیئر نے کمپلیکس میں زیر تربیت بچیوں کی جانب سے تیار کردہ ہینڈ میڈ دستکاری، آرائشی اشیاء اور دیگر تخلیقی مصنوعات کا بھی جائزہ لیا۔ ان کی صلاحیتوں کو سراہا اور ہنرمندی کے فروغ کے لیے ایسے تربیتی پروگرام مزید مؤثر بنانے کی ہدایات کی۔ سیکرٹری سوشل ویلفیئر پنجاب سائرہ عمر نے اداروں میں فراہم کی جانے والی سہولیات پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ معاشرے کے کمزور اور محروم طبقات کی فلاح و بہبود حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ دورے کے اختتام پر انہوں نے شجرکاری مہم کے تحت پودا بھی لگایا اور ماحول کے تحفظ کے لیے زیادہ سے زیادہ درخت لگانے کی ضرورت پر زور دیا۔ چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر تہران پہنچ گئے ہیں، جہاں وہ ایران کے سابق سپریم لیڈر شہید خامنہ ای کی نماز جنازہ میں شرکت کریں گے۔ ایکسپریس نیوز کے مطابق فیلڈ مارشل عاصم منیر کا ایرانی وزیر دفاع، وزیر داخلہ اور دیگر اعلیٰ سول عسکری حکام نے تہران ایئرپورٹ پر استقبال کیا۔ اس موقع پر وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی بھی ایئرپورٹ پر موجود تھے۔ واضح رہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف بھی کابینہ کے اہم ارکان کے ہمراہ ایران روانہ ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ دیگر اہم حکومتی اور سیاسی شخصیات بھی خامنہ ای کی نماز جنازہ میں شرکت کے لیے ایران پہنچ چکی ہیں۔ ایرانی ذرائع ابلاغ کے مطابق شہید سپریم لیڈر علی خامنہ ای کی نماز جنازہ کل تہران میں ادا کی جائے گی اور اس سلسلے میں ان کا جسد خاکی تہران کے ثقافتی مرکز امام حسینی مسلح منتقل کر دیا گیا ہے، جہاں دنیا بھر سے آنے والے وفود اور مختلف مذاہب سے تعلق رکھنے والی شخصیات خراج عقیدت پیش کر رہی ہیں۔ ایرانی دارالحکومت تہران میں نماز جنازہ کے بعد جسد خاکی کو تہران سے قم، پھر نجف اور بعد ازاں کربلا منتقل کیا جائے گا۔ یاد رہے کہ 28 فروری 2026 کو امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے تہران میں حملے کے دوران سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنہ ای کے کمپاؤنڈ کو نشانہ بنایا گیا تھا، جس کے نتیجے میں ان کی اور دیگر اہم شخصیات کی بھی شہادت ہوئی تھی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے J1 نیوز۔